अदनान वाटर टैंक लाए हैं, खास एंटी बैक्टीरियल वाटर टैंक्स, जिससे आपको मिले शुद्ध पानी हमेशा। अदनान वाटर टैंक, सेफ एंड हेल्दी वाटर स्टोरेज सोल्यूशन। जमात है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का मतलब मुसलमानों को जोड़ना, इसीलिए बोलकर मैं ये सियासती जमात का नाम ले रहा हूँ, वरना मैं कोई सियासती जमात का नाम नहीं लेना चाह रहा हूँ। और ये जो एहतजाज हो रहा है वो कोई सियासती जमात के परचम के तले नहीं हो रहा है। बाहैसियत मुसलमान राशिद खान हर वो मुसलमान से अपील कर रहा है कि मेरे भाइयों, मेरी मस्जिद शहीद हो गई, उतरो। कब तक तुम खामोश बैठेंगे? हर वक्त गफलत की नींद में सो रहे, गफलत की नींद में सो रहे। वो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन मुसलमानों की जमात कहती है, मुसलमानों की जमात कहती है, और आज वो मुसलमानों की मस्जिद शहीद हो गई और वो खामोश बैठे हुए हैं, एक आवाज नहीं कर रहे, मुतालिबा नहीं कर रहे। तुम्हारी फरियाद कौन सुनना? अल्लाह के सिवा हमारा कौन है? अरे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मैं सारे रुकूनों से बोलता हूँ, 366 डेज आप आपके सदर के हिदायत पे काम करते हैं। अरे एक दिन निकालो, एक दिन उसमें से निकालो और राशिद खान का जो दावतनामा है एहतजाज के उसको कबूल करो। अल्लाह की कसम, एहतजाज के बाद आप जब घर को जाएंगे तो 365 डेज को भूल जाएंगे। आप ये एक दिन जो रहेगा एहतजाज का, वो सुनहरे लफ्जों से लिखा जाएगा आपकी तारीख में। कल के दिन आज कल के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे नौजवान साथियों, मौजूद हजरात, मैं सबसे पहले तो अल्लाह ताला से गुजारिश करता हूँ कि आज जो मैं मौजू पे बात कर रहा हूँ, अल्लाह ताला वो मौजू को कबूल फरमाए और हमारी ये एहतजाज को कामयाब बनाए। जैसा कि आप सबको ये बताता चलूँ कि 12 जुलाई बरोज़े पीर चलो प्रगति भवन बोलकर मैंने ऐलान कर दिया। ये एहतजाज हमारे सेक्रेटेरिएट के शहीद मसाजिद को लेकर है। गुज़िश्ता एक साल से लगातार केसीआर साहब की हुकूमत वादा करते जा रही है कि ये मस्जिद की संगे बुनियाद रखेंगे, पर वादा खिलाफी होती गई और आज तक हमारे मस्जिद की संगे बुनियाद नहीं रखी गई। आज हमें सड़कों पे उतरना ज़रूरी होगा। तो मैं सारे मुसलमानों से गुजारिश करता हूं कि कसीर तादाद में जुलाई 12 बरोज़े पीर के दिन उतरिए और अपना रुख प्रगति भवन के तरफ करिए। एक साल हो गया मस्जिद शहीद होके, ना हुकूमत इस पे तवज्जो दे रही है, ना तो ये चीज पे वो बात करने के लिए तैयार हो रही है। वादों पे वादे, केसीआर साहब के वादों पे वादे। अगर ऐसा ही होते रहेगा तो हम मुसलमानों को इंसाफ कहां पर मिलेगा? अरे फलस्तीन के वो मुसलमानों से हमें सीख हासिल करना चाहिए कि यहूद नसारा उनके घरों पर बम गिरा रहा है, गोलियों से उन्हें शहीद कर रहा है, फिर भी वो हक की आवाज को बुलंद कर रहे हैं। फलस्तीन के मुसलमानों के पास ना तो ताकत है, ना तो असला बारूद है, ना तो बम है। एक चीज है सिर्फ उनके पास, वो है कलमे इलाही। आज हमारे पास इख्तिदार नहीं है, हमारे पास ताकत नहीं है, आज हमारे साथ नाइंसाफी हो रही है, आज हम कमजोर साबित हो रहे, पर आज हमारे जबान पे कोई चीज है तो कलमे इलाही। हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती है, हम नहीं रुकने वाले। हमारी मसाजिद शहीद हो गई, अल्लाह का बारगाह शहीद हो गया, और अल्लाह किसी का मोहताज नहीं है, बंदा मोहताज है अल्लाह का। और आज अल्लाह का घर बर्बाद हो गया, अल्लाह का घर शहीद हो गया, मिसमार कर दिया केसीआर, तो हम खामोश कैसा बैठना? अरे मुसलमानों, तुम्हारे तक़वे का इम्तिहान है, उतरो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है और ये उम्मत किसी से नहीं डरती, ना जेल जाने से डरती है, ना पुलिस से डरती है, ना एहतजाज करने के लिए डरती है। अरे उतरना होगा। हमारी मस्जिद शहीद हो गई, हमारे दिलों में आ गए और हुकूमत हमारा साथ नहीं दे रही है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से मैं खुसूसी गुजारिश करता हूं, उनके सारे रुकून से, एमएलए से, उनके एमपी से कि सड़कों पे उतरे। आपकी जमात मुसलमान जमात है,
मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का मतलब मुसलमानों को जोड़ना, इसीलिए बोलकर मैं ये सियासती जमात का नाम ले रहा हूँ, वरना मैं कोई सियासती जमात का नाम नहीं लेना चाह रहा हूँ। और ये जो एहतजाज हो रहा है वो कोई सियासती जमात के परचम के तले नहीं हो रहा है। बाहैसियत मुसलमान राशिद खान हर वो मुसलमान से अपील कर रहा है कि मेरे भाइयों, मेरी मस्जिद शहीद हो गई, उतरो। कब तक तुम खामोश बैठेंगे? हर वक्त गफलत की नींद में सो रहे, गफलत की नींद में सो रहे। वो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन मुसलमानों की जमात कहती है, मुसलमानों की जमात कहती है, और आज वो मुसलमानों की मस्जिद शहीद हो गई और वो खामोश बैठे हुए हैं, एक आवाज नहीं कर रहे, मुतालिबा नहीं कर रहे। तुम्हारी फरियाद कौन सुनना? अल्लाह के सिवा हमारा कौन है? अरे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मैं सारे रुकूनों से बोलता हूं, 366 डेज आप आपके सदर के हिदायत पे काम करते हैं। अरे एक दिन निकालो, एक दिन उसमें से निकालो और राशिद खान का जो दावतनामा है एहतजाज को लेकर उसको कबूल करो। अल्लाह की कसम, एहतजाज के बाद आप जब घर को जाएंगे तो 365 डेज को भूल जाएंगे। आप ये एक दिन जो रहेगा एहतजाज का, वो सुनहरे लफ्जों से लिखा जाएगा आपकी तारीख में। कल के दिन अगर से हमारी आल औलाद पूछेंगी कि बाबरी मस्जिद शहीद हुई, तो हर किसी ने आवाज उठाई। सेक्रेटेरिएट की मस्जिद शहीद हुई, आपने आवाज उठाई क्या? तो हम अपनी औलाद को क्या जवाब देंगे? हमें अल्लाह के पास जाना है, हम अपनी औलाद को जो जवाब दे देंगे, झूठ बोल देंगे, मगर अल्लाह को झूठ कैसे बोल सकेंगे? अल्लाह के सामने तो जाना है, रुसवा हो जाएंगे हम उस वक्त जब अल्लाह पूछेगा, बंदे मेरा बारगाह शहीद हो गया था, तू ताकतवर था, तेरे पास दौलत थी, तू जवान था, तू हिम्मत वाला था, तू फिर उसके बाद सड़कों पे क्यों नहीं उतरा? तू एहतजाज क्यों नहीं करा? अरे तू हर वक्त अपनी आल औलाद के लिए मांगता है और मैं तुझे देते गया। मैं मेरा घर जब वीरान हुआ, मेरा घर जब शहीद हुआ, तो तू क्यों नहीं उतरा? तो क्या जवाब देंगे हम? हर वक्त आज हम अपने घर के बारे में सोच रहे हैं, अल्लाह के घर के बारे में हम क्यों नहीं सोच रहे हैं? और बाहिसियत मुसलमान राशिद खान अपील कर रहा है ये। अरे मत सोचो कि मैं कोई कांग्रेस का रुकून हूं, मत सोचो मैं कांग्रेस के हित में कोई बात कर रहा हूं, मैं नहीं बात कर रहा हूं। मैं कोई भी सियासती जमात का इस चीज से लेना देना नहीं है। ये एहतजाज सिर्फ मैं हमारी शहीद मसाजिद के लिए कर रहा हूं। अगर से हम एहतजाज नहीं करेंगे तो हमारी मस्जिद तामीर नहीं होगी। पीवर केसीआर रात में 90 पीता है, सुबह मस्जिद के मौजू को भुला देता है। रात में एक वादा, सुबह वादा खिलाफी। हर वो चीज, वो जुल्म हम पे करते आया हुआ है, हम किस तरीके से बर्दाश्त करना, अब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। और मैं पूरे नौजवानों से, उलमाए दीन से, मसाजिद के मुसल्लियों से, इमामों से मैं अदबन गुजारिश करता हूं कि वो दिन सड़कों पे उतरो और जहां भी पुलिस आपको रोक रही है वहां पे रुक जाओ और नारे तकबीर अल्लाह अकबर के नारों को बुलंद करो। और मैं पुलिस वालों को कहना चाह रहा हूं कि तेलंगाना की पुलिस से गुजारिश करता हूं कि आप नरमी का मुजाहरा करिए, सख्ती बरतने की कोशिश ना कीजिए। गैर कानूनी तरीके से अगर से आप हम पे कोई क्रिमिनल सेक्शन बुक करेंगे तो आपके जेल भर जाएंगी मुसलमानों से, मगर हम सड़कों पे उतरना नहीं छोड़ेंगे। हम पुलिस स्टेशन के सामने भी एहतजाज करेंगे अगर से हम पे जुल्म होगा तो। हमारा को दस्तूर इजाजत देता है, आर्टिकल 19 के हिसाब से हमारे को इजाजत देता है कि हम एहतजाज कर सकते हैं। हम एहतजाज अमन और सुकून से करना चाह रहे हैं, दस्तूर के दायरे में रह के करना चाह रहे हैं, तो हमें एहतजाज करने दो। हमारी मस्जिद शहीद हो गई, वहां बाबरी मस्जिद शहीद हुई, उसके बाद एक फैसला आया, हमने वो कोर्ट का फैसले का खैर मकदम किया, हमने उफ नहीं किया। उसके बाद में ये जुल्म हम पे, उत्तर प्रदेश में 2 मसाजिद को शहीद कर दिया योगी। अरे योगी से बड़ा दिख रहा है मेरे को ये फिरका परस्त केसीआर। उसके पास वक्त है पीवी नरसिम्हा राव के मुजस्समे का इफ्तिताह करने का, नेकलेस रोड का नाम बदल के पीवी नरसिम्हा राव मार्ग रखने का, पर उसके बाद वक्त नहीं है मस्जिद की संगे बुनियाद रखने का। वो क्या साबित करना चाह रहा है कि मुसलमान का है या नहीं है? साफ अल्फाजों में नजर आ कि मुसलमान का है ही नहीं।
اور مجلس اس کا ساتھ دے رہی ہے. ارے مجلس تو کہتی ہے مسلمانوں کی جماعت. میں بارسٹر اسد الدین اویسی سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, اسد الدین صاحب آپ تو کہتے ہیں کہ آپ مسلمانوں کے رہبر ہیں, آپ محافظ ہیں مسلمانوں کے, آج مسلمانوں کے لیے کیوں نہیں اتر رہے ہیں آپ کو نہیں پتا کہ اللہ کا گھر شہید ہو گیا؟ اور آپ کے رکن, آپ کے ایم ایل اے کہتے ہیں ہاں مسجد بننے والی ہے, مسجد بننے والی ہے. 1 سال ہوتا مسجد بنا دے, 1 سال میں تو ہم سینکڑوں ہزاروں مسجدیں تعمیر کر دے سکتے. آپ کے ایم ایل اے جا کے نقشہ پیش کر رہے, ایسا نقشہ پیش کر رہے جیسے کہ وہ بہت بڑے آرکیٹیکٹ ہے, بہت بڑے سول انجینئر ہے. کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں آپ نقشہ پیش کر کے؟ نقشہ پیش کرے اچھی بات ہے کہ مسجد تعمیر ہوئی, آپ سڑکوں پہ اترے, آپ مطالبہ کیسی سے کریں. ارے آپ کچھ نہیں کر رہے مسلمانوں کے لیے, اور پھر ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں کہ آپ ہاں مسلمانوں کا میں رہبر ہوں. ارے بابری مسجد کے بارے میں آپ بات کرتے ہیں, حال حال میں بھی آپ نے بات کیا. آپ کو بابری مسجد کے لیے بات کرنے کے لیے وقت ہے, اور ہماری شہید مساجد کے لیے بات کرنے کے لیے آپ کے پاس وقت نہیں ہے. اس کا مطلب میں کیا سمجھوں آپ کو یہ سمجھو کہ آپ بی جے پی کے ایجنٹ ہیں. اگر میں بولا ہاں بی جے پی کے آپ ایجنٹ ہیں تو آپ ثابت کر رہے ہیں یہ, اور آپ نے ثابت کر بھی دیا. اور کے سی آر آج کیا کر رہا ہے کہ مسلمانوں کو 12% تحفظات دیا, وقف بورڈ کو جوڈیشل پاور دیا. ہمارے مسلمانوں کے بارے میں کچھ سوچ رہا ہے وہ بندہ؟ کچھ نہیں سوچ رہا ہے. جہانگیر پیر کی درگاہ کو 50 کروڑ کی امداد کی بات کا دیا نہیں دیا, اسلامی مرکز کی بات کرا دیا نہیں دیا, ہمارے کو روزگار ملا کچھ نہیں ملا. اور آج ہماری مسجد شہید کر کے وہ ثابت کیا کرنا چاہ رہا, وہ حکومت کریں گا, وہ تانے شاہ ہے, وہ بادشاہ ہے. ارے سے کئی بادشاہ گئے, یاد رکھو کے سی آر صاحب, میں آگاہ کر رہا ہوں, آپ کو میں گھٹنوں پہ لا دوں گا. اگر سے ہماری مسجد تعمیر نہیں ہوئیں گی, سنگ بنیاد نہیں رکھیں گے, تو واقع میں اللہ کی قسم تمہاری حکومت کو گھٹنوں پہ لا دوں گا میں. اور یاد رکھو میں کوئی قافلے کا انتظار نہیں کروں گا. وہ دن جس کے دل میں بھی درد ہے, جس کے دل میں بھی ایمان ہے, جو اللہ سے محبت کرتا ہے, اہل بیت سے محبت کرتا ہے, عاشق رسول ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ ہاں میں کچھ اسلام کے لیے کر جاؤں, تاکہ میری آل اولاد بولے کہ ہاں یہ بندہ اسلام کے لیے کچھ کر رہا تھا, کچھ کرا. تو ویسے لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ سڑکوں پہ اترو. کوئی آتے تو بہت اچھی بات ہے, کوئی نہیں آتے تو کوئی بھی بات نہیں. میں تنا چلے جاؤں گا پرگتی بھون, اور میں اپنے نعروں کو بلند کرتے ہوئے جاؤں گا, اور میں خاموش بیٹھنے والا نہیں ہے. کے سی آر صاحب میں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں, شراب کی بوتل چھوڑو, شراب کی بوتل چھوڑو, شراب کی بوتل چھوڑو. آپ کو ہمارے مانگوں کو پورا کرنا ہے, ہماری مسجد کی سنگ بنیاد رکھنا ہے. پورے مسلمانوں سے ادباً گزارش کرتا ہوں, اترو, اتر کے مظاہرہ کرو اپنے تقوی کا. ارے ڈرو مت, جیل میں چلے گئے تو کیا آپ کی زندگی ختم ہو جائیں گی؟ کیا پولیس آپ کو حراست میں لیں گی تو آپ کی زندگی ختم ہو جائیں گی؟ کیا آپ کی روح فنا ہو جائیں گی؟ کیا آپ کی جسم میں جو جانے کیا مردہ ہو جائیں گے؟ اگر سے آپ نہیں اتریں گے تو مردہ قوم کہلائیں گے مسلمان قوم. ارے مسلمان قوم کبھی مردہ قوم نہیں ہے. ارے قربانیوں سے اسلام پھیلا سو ہے. جنگ بدر کا واقعہ لو, آپ جنگ احد کا واقعہ لو, آپ کربلا کا میدان لو, حال وہ چیز دیکھ لو. تاریخ گواہ ہے اسلام کی کہ قربانیوں سے اسلام پھیلا. اور آج ہمیں قربانی دینے کا وقت آ گیا, ہمیں قربانی دینا ہوگا. ہماری آل اولاد کے بارے میں ہمیں نہیں سوچنا ہوگا, ہمیں اپنے گھر کے بارے میں نہیں سوچنا ہوگا, ہمیں صرف اپنی مساجد کے بارے میں سوچنا ہوگا. تو میں پھر ادباً گزارش کرتا ہوں, اے مسلمانوں, تمہارے اللہ کا واسطہ اترو, اترو. غفلت کی نیند کب تک سوئیں گے؟ میرے کو بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ مسجد شہید ہو گئی, میرے دل میں آ گئے, میں سو نہیں پا رہا ہوں, بے چینی ہو رہی, دیوانوں کے ساتھ گلیوں میں بھٹک رہا ہوں. ہر مسلمان کو پکڑ کے بول رہا ہوں, بھائی آنا ہے, آنا ہے, آنا ہے. دعوت نامہ دے رہا ہوں. کیا میں اپنی آل اولاد کے لیے دے رہا ہوں؟ کیا میری کوئی جائیداد ہے؟ کیا پیسوں کی کچھ بات ہے؟ کیا حکومت کی بات ہے, عہدے کی بات ہے؟ کچھ نہیں ہے. صرف میں فکر مند ہوں اپنے مساجد کو لے کے. وہ فکر سے میں پوروں کو دعوت نامہ دے رہا ہوں. تمہیں اللہ کا واسطہ یہ دعوت نامہ قبول کرو میرے بھائیوں. سڑکوں پہ اترو, اترو, اپنی طاقت بتاؤ, مظاہرہ کرو, ڈرو مت. اللہ حفاظت کرنے والا. ہم جب سڑکوں پہ اتریں گے حق کی راہ پہ تو اللہ ہماری حفاظت کرنے والا. یہ حکومت ہماری حفاظت کرو یا نہ کرو, اللہ ہماری حفاظت کرے گا, اللہ ہمارے کو محفوظ کرے گا, ہمارے احتجاج کو اللہ کامیاب بنائے گا انشاءاللہ. بس اللہ کی راہ میں نکل پڑو, حق کی راہ میں نکل پڑو میرے بھائیوں. آج وقت ہے کہ ہم نکلنا ضروری ہو گیا. تو پھر میں ادباً گزارش کرتا ہوں
اے مسلمانوں تمہیں اللہ کا واسطہ, تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ, تمہیں اہل بیت کا واسطہ, کعبۃ اللہ کا واسطہ, مدینہ منور کا واسطہ, ہمارے نمازوں کا واسطہ, ہمارے مصلی کا واسطہ, ہمارے والدین کے لیے, ہاں ہمارے والدین کی دعاؤں کو قبول فرمائے. اللہ تو ہم پریشان حال میں, ہمارے والدین دعا کر رہے. جب ہمارے والدہ کو میں نے کہا کہ میں یہ احتجاج کے لیے میں آگے بڑھ رہا ہوں, تو ہمارے والدہ کہنے لگے کہ بیٹا 12 تاریخ کے دن تو سڑکوں پہ اتر, حق کی راہ کو بلند کر, اور یہ مت سوچ کہ تیرے پیچھے کوئی ہے یا نہیں ہے, اللہ دیکھنے والا تجھے, اور میں مصلی پہ بیٹھ کے تیرے لیے دعا کروں گی. میری والدہ نے مجھ سے یہ کہا, جس والدہ نے اپنے بیٹے کو یہ کہا اس کا بیٹا نہیں رک سکتا. اللہ کی قسم میں پورا پرگتی بھون ہلا دوں گا, میری مسجد تعمیر ہونا, کیونکہ میری والدہ اس دن مصلی پہ بیٹھ کے میرے لیے دعا کرنے والی ہے, اور اللہ میرا محافظ ہے, اور اللہ میرے کو دیکھنے والا, اللہ میرے کو محافظ ہے میرا. اور اللہ کے لیے مسلمانوں اترو, انشاءاللہ پرگتی بھون کے پاس 12 تاریخ کو آپ کی اور میری ملاقات ہوگی. خدا حافظ. انشاءاللہ 12 بجے بھائی. عدنان واٹر ٹینک لائے ہیں خاص اینٹی بیکٹیریل واٹر ٹینکس. اس کے 4 لیئر جو آپ کے ٹینک کو رکھے 100% UV پروٹیکشن, جو ٹینک میں بیکٹیریا پنپنے نہ دے, جس سے آپ کو ملے شدھ پانی ہمیشہ. عدنان واٹر ٹینک پانی کو رکھتا ہے سیف اور ہیلدی ہر موسم میں. عدنان واٹر ٹینکس نے پردوشن اور جراثیم سے پانی کو بچانے کے لیے تھریڈنگ لاک لڈ سسٹم کی شروعات کی ہے. عدنان ہیوی ڈیوٹی واٹر ٹینک کو اس کے گنوتا, مضبوطی, ٹکاؤ اور خوبصورتی کے لیے بھارت بھر میں پسند کیا گیا ہے. عدنان واٹر ٹینک اپنے گراہکوں کو 100% سنتوشٹی پردان کر رہا ہے, اور یہ ہمیں بتاتا ہے کہ یہ بھارت کے کئی حصوں سے جڑا ہوا ہے. عدنان واٹر ٹینک, سیف اینڈ ہیلدی واٹر اسٹوریج سولوشن. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے, اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے, جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے.